नाज़रीन, फैसल चौधरी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं खुद को इंडियन नहीं समझता। मेरे पास जो पासपोर्ट है वो मुझे हिंदुस्तानी नहीं बनाता। ये सिर्फ एक दस्तावेज है जिसके साथ सफ़र करना है। ये अल्फाज खालिस्तान के हामी अमृतपाल सिंह के हैं, जो वारस पंजाब दे तंजीम के सरबराह हैं। अमृतपाल सिंह ने हाल ही में खालिस्तान का मुतालबा किया है और वो तनाज़ात में घिरे हुए हैं। इस वक्त वो कई मुजरमाना मुकदमात दर्ज होने के बाद मफसूर हैं। हालिया समाजी और सियासी हलचल के दरमियान पंजाब से एक अहम सवाल उभरा कि आखिर खालिस्तान क्या है और सिखों के लिए अलहदा मुल्क का मुतालबा पहली बार कब उठाया गया। जब भी सिखों की खुद मुख्तारी या खालिस्तान का मुतालबा उठता है, सबकी तवज्जो भारतीय पंजाब की तरफ मबजूल होती है। गुरु नानक देव की जाए पैदाइश ननकाना साहब आज के पाकिस्तान में है। ये इलाका गैर मुनक़सम हिंदुस्तान का हिस्सा था, जिसकी वजह से इसे सिखों की मादरे वतन के तौर पर देखा जाता है। इंडिया में सिखों की बगावत या मुसल्लह जदोजहद का दौर 1995 में ख़त्म हुआ। हालिया दिनों में अकाली दल के रुकन पार्लियामेंट समरनजीत सिंह मान और दिल खासा जमहूरी और पुरअमन तरीके से इसका मुतालबा कर रहे हैं। अमेरिका में काम करने वाली तंजीम सिख फॉर जस्टिस ने भी खालिस्तान का मुतालबा किया है। ताहम इन तमाम तंजीमों को इंडियन पंजाब में सिर्फ एक महदूद हमायत हासिल है। खालिस्तान का लफ्ज़ पहली बार सन 1940 में सामने आया था। इसे डॉक्टर वीर सिंह भट्टी ने मुस्लिम लीग के लाहौर मैनिफेस्टो के जवाब में एक पम्फलेट में इस्तेमाल किया। इसके बाद अकाली रहनुमाओं ने 1966 में लसानी बुनियादों पर पंजाब की तंजीमों से पहले 60 की दहाई के वस्त में पहली बार सिखों की खुद मुख्तारी का मसला उठाया। सन 70 की दहाई के अवाइल में चरणजीत सिंह पंची और डॉक्टर जगजीत सिंह चौहान ने पहली बार खालिस्तान का मुतालबा किया। डॉक्टर जगजीत सिंह चौहान ने 70 की दहाई में बरतानिया को अपना अड्डा बनाया और अमेरिका और पाकिस्तान भी गए। सन 1978 में चंडीगढ़ के कुछ नौजवान सिखों ने खालिस्तान का मुतालबा करते हुए दिल खालसा तश्कील दी। सिखों की मुसल्लह तहरीक का पहला मरहला गोल्डन टेम्पल या श्री दरबार साहब कम्प्लेक्स पर हमले के साथ खत्म हुआ, जो कम्प्लेक्स के अंदर मौजूद अक्सरियत पसंदों को भगाने के लिए किया गया था। इसे 1984 में ऑपरेशन बिली स्टार के नाम से जाना जाता है। मुसल्लह जदोजहद के दौरान ज्यादातर अक्सरियत पसंदों ने जरनैल सिंह भंडरानवाले को अपना लीडर तस्लीम कर लिया था। हालांकि इस ऑपरेशन के दौरान जरनैल सिंह भंडरानवाले मारे गए थे। उन्होंने खालिस्तान या अलहदा सिख कौम के मुतालबे के बारे में कभी वाज़ेह तौर पर बात नहीं की। हालांकि उन्होंने कहा था कि अगर श्री दरबार साहब पर फौजी हमला होता है तो ये खालिस्तान की बुनियाद रखेगा। उन्होंने सन 1973 की श्री आनपुर साहब की करारदाद के नफाज पर इसरार किया, जिसे अकाली दल की वर्किंग कमेटी ने मंजूर किया था। सन 1973 की आनपुर साहब की करारदाद ने अपना सियासी हदफ इस तरह बयान किया: हमारे पंथ का सियासी हदफ बिलाशुबा सिख तारीख के सफ़हात, खालसा पंथ के दिल और 10वें गिरोह के हकाम में मौजूद है। खालसा की बालादस्ती, श्रोमणी अकाली दल की बुनियादी पॉलिसी, जियो पॉलिटिकल माहौल और एक सियासी निज़ाम की तश्कील के जरिए खालसा की बालादस्ती कायम करना है। अकाली दल हिंदुस्तान के आइन और हिंदुस्तान के सियासी ढांचे के तहत काम करता है। आनंदपुर साहब की करारदाद का मकसद सिखों के लिए हिंदुस्तान के अंदर एक खुद मुख्तार रियासत बनाना है। ये करारदाद अलग मुल्क का मुतालबा नहीं करती। सन 1970 में अकाली दल ने एक पॉलिसी हदायती प्रोग्राम के हिस्से के तौर पर जनरल बॉडी के इजलास में इस करारदाद को मंजूर किया। अगले ही साल अक्टूबर 1978 में अकाली दल लुधियाना कॉन्फ्रेंस में इस तजवीज़ पर पीछे हट गया। इस कॉन्फ्रेंस के वक्त अकाली दल की हुकूमत थी। खुद मुख्तारी से मुतल्लिक करारदाद नंबर 1 श्रोमणी गुरुद्वारा पर बंद हक कमेटी के सदर गुरु चरण सिंह तोहरा ने पेश की थी और उस वक्त के वजीर आला प्रकाश सिंह बादल ने इसकी हमायत की थी। करारदाद नंबर 1 को आनंदपुर साहब की करारदाद का 1978 विजन कहा जाता है। इस करारदाद में कहा गया है कि श्रोमणी अकाली दल महसूस करता है कि हिंदुस्तान मुख्तलिफ ज़ुबानों, मज़ाहिब और सकाफ़तों की एक वफाकी और जुग़राफ़ियाई इकाई है। जमहूरी रवायात के तकाज़ों को पूरा करने के लिए मजहबी और लसानी अक़लीतों के बुनियादी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ये नागज़ीर हो गया
گیا ہے، پہلے سے طے شدہ اصولوں اور مقاصد کے مطابق مرکز اور ریاستوں کے تعلقات اور اختیار کو اثر نو متعین کر کے آئینی ڈھانچے کو ایک وفاقی شکل دینا اور اقتصادی ترقی کی راہ کو آسان بنانا۔ خالصتان کا پہلا باضابطہ مطالبہ 29 اپریل 1986 کو اکثریت پسند تنظیموں کی یونائیٹڈ فرنٹ پنتھک کمیٹی نے کیا تھا۔ اس کا سیاسی مقصد یوں بیان کیا گیا: اس خاص دن پر مقدس اکال تخت صاحب سے ہم تمام ممالک اور حکومتوں کے سامنے اعلان کر رہے ہیں کہ آج سے خالصتان خالصہ پنتھ کا الگ گھر ہوگا۔ خالصہ اصولوں کے مطابق تمام لوگ خوشی اور مسرت سے زندگی گزاریں گے۔ ایسے سکھوں کو حکومت چلانے کے لیے اعلیٰ عہدوں کی ذمہ داری دی جائے گی جو سب کی بھلائی کے لیے کام کریں گے اور اپنی زندگی پاکیزگی کے ساتھ گزاریں گے۔ انڈین پولیس سروس کے سابق IPS افسر سمرنجیت سنگھ مان نے 1999 میں جیل سے رہائی کے بعد یہ مسئلہ اٹھایا، لیکن اس کے رویے میں بہت سے تضادات دیکھے جا سکتے تھے۔ اب وہ سنگرور سے رکن پارلیمنٹ ہیں اور انہوں نے ہندوستان کے اتحاد اور سالمیت کو برقرار رکھنے کا حلف اٹھایا ہے۔ تاہم پارلیمنٹ کے باہر انٹرویوز میں انہوں نے خالصتان کی وکالت کی۔ سال 1992 میں یہ مسئلہ اکالی دل کے سرکردہ لیڈروں نے باضابطہ طور پر اٹھایا تھا۔ اس سلسلے میں انہوں نے 22 اپریل 1992 کو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل کو ایک یادداشت بھی پیش کی۔ میمورنڈم کے آخری پیراگراف میں لکھا گیا ہے کہ پنجاب کی غیر آبادکاری سکھوں کے معاشی، سماجی اور ثقافتی حقوق کے تحفظ اور آزادی کی بحالی کے لیے ایک اہم قدم ہے۔ سکھ دنیا کی تمام آزاد اقوام کی طرح ایک قوم ہے۔ عوام کے آزادی میں رہنے کے حق کے بارے میں اقوام متحدہ کے اعلامیے کے مطابق سکھوں کو بھی امتیازی سلوک، استعمار، غلامی اور مخالف سیاست کے طوق سے آزاد ہونے کی ضرورت ہے تاکہ وہ اپنی آزاد شناخت بحال کر سکیں۔ اس میمورنڈم کو سونپنے کے دوران سمرنجیت سنگھ مان، پرکاش سنگھ بادل اور اس وقت کے شرومنی گردوارہ پربندھک کمیٹی کے صدر گرو چرن سنگھ ٹوہرا موجود تھے۔ اس کے بعد پرکاش سنگھ بادل اور گرو چرن سنگھ ٹوہرا نے کبھی اس میمورنڈم کا ذکر نہیں کیا۔ اکالی دل کی 75ویں سالگرہ کے موقع پر پرکاش سنگھ بادل نے کہا کہ اب سے اکالی دل نہ صرف سکھوں بلکہ پنجاب کے تمام لوگوں کی نمائندگی کرے گی، حالانکہ یہ کوئی رسمی قرارداد نہیں تھی۔ سن 1994 میں سمرنجیت سنگھ مان کی اکالی دل نے دوبارہ سیاسی مقاصد قائم کر لیے، جبکہ کیپٹن امرندر سنگھ نے بھی اس دستاویز پر دستخط کیے۔ پرکاش سنگھ بادل دستخط کرنے والوں میں شامل نہیں تھے۔ یہ دستاویز، جسے امرتسر اعلامیہ بھی کہا جاتا ہے، 1 مئی 1994 کو سری اکال تخت صاحب کی سرپرستی میں دستخط کیے گئے۔ اس دستاویز کے مطابق شرومنی اکالی دل کا ماننا ہے کہ انڈیا مختلف ثقافتوں کا ایک برصغیر ہے۔ ہر ثقافت کا اپنا ورثہ اور مرکزی دھارے ہیں۔ برصغیر کو ایک وفاقی ڈھانچے کے تحت دوبارہ تشکیل دینے کی ضرورت ہے تاکہ ہر ثقافت پھلے پھولے اور دنیا کے باغ میں ایک الگ خوشبو چھوڑے۔ اگر اس طرح کی تنظیم نو حکومت ہند کو قبول نہیں ہے تو پھر شرومنی اکالی دل کے پاس خالصتان کا مطالبہ کرنے اور جدوجہد کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ اس دستاویز پر کیپٹن امرندر سنگھ، جگدیو سنگھ تلونڈی، سمرنجیت سنگھ مان، کرنل جسویر سنگھ بالا، بھائی منجیت سنگھ اور سرجیت سنگھ برنالہ نے دستخط کیے تھے۔ اب خالصتان کا مطالبہ امریکہ، کینیڈا اور برطانیہ جیسے ممالک میں رہنے والے بہت سے سکھوں کی طرف سے اٹھایا جا رہا ہے۔ اگرچہ ان ممالک میں رہنے والے سکھوں کی بہت سی تنظیمیں جو اس مسئلے کو مسلسل اٹھا رہی ہیں، لیکن پنجاب میں انہیں زیادہ حمایت حاصل نہیں ہے۔ سکھز فار جسٹس امریکہ میں مقیم ایک گروپ ہے۔ انڈین حکومت نے 10 جولائی 2019 کو غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے ایکٹ UAPA کے تحت اس پر یہ کہتے ہوئے پابندی لگا دی تھی کہ اس تنظیم کا علیحدگی پسند ایجنڈا ہے۔ اس کے ایک سال بعد 2020 میں انڈین حکومت نے خالصتانی گروپوں سے وابستہ 9 افراد کو دہشت گرد قرار دیا اور تقریباً 40 خالصتان نواز ویب سائٹس بند کر دیں۔ سکھز فار جسٹ کا قیام سال 2007 میں امریکہ میں عمل میں آیا۔ اس گروپ کا مرکزی چہرہ گرو پپوت سنگھ پنو ہے، جو پنجاب یونیورسٹی چندی گڑھ سے لا گریجویٹ ہے۔ وہ امریکہ میں قانون کی پریکٹس کر رہے ہیں۔ گرو پپوت سنگھ پنو گروپ کے قانونی مشیر بھی ہیں۔ انہوں نے خالصتان کی حمایت میں ریفرنڈم 2020 کرانے کی مہم شروع کی۔ اس تنظیم نے کینیڈا اور دیگر کئی حصوں میں رائے شماری کروائی
लेकिन इसे बैन अवी सियासत में कोई खास तरजीह नहीं मिली। अमृतसर में गोल्डन टेम्पल कम्प्लेक्स में वाक़या अकाल तख्त सिंह मत का सबसे ऊंचा मुकाम है। इसके सरबराह को जथीदार कहा जाता है और वो 4 दीगर तख्तों के सरबराहों के साथ मिलकर सिख बरादरी के मुतल्लिक़ अहम मामलात पर इज्तिमाई तौर पर फैसले करता है। साल 2020 में ऑपरेशन ब्लू स्टार की बरसी के मौका पर अकाल तख्त के जथीदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह ने कहा कि खालिस्तान का मुतालबा जायज़ है। सहाफ़ियों से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा था कि सिखों को वो जदोजहद याद है। दुनिया में कोई सिख ऐसा नहीं है जो खालिस्तान ना चाहता हो। अगर हिंदुस्तान की हुकूमत खालिस्तान देती है तो हम करेंगे। नाज़रीन, इसके साथ ही हम आपसे इजाज़त चाहते हैं। हमारी मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के निशान को दबा दीजिए।